सलमान असद साहब, मोहतरम मुशर्रफ हुसैन सिद्दीकी साहब, मोहतरम मंसूर आगा साहब, मेरे अजीज दोस्त और मुझे इनके साथ जामिया में रिफाकत का शरफ हासिल है रिहान सूरी साहब और जनाब कलीमुल हफीज साहब, बुजुर्गों दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो रहमानुर रहीम है, रब्बुल आलमीन है, रहमानुर रहीम है, मालिक यौमिद्दीन है। हम जिसकी इबादत करते हैं वो जिससे मदद चाहते हैं। दुरूद व सलाम उसके नबी बरहक सैयदुल मुरसलीन, खातिमुन नबीन, शफीउल मुज़नबीन, गुंबद खिदरा के मकीन जनाब अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी आल और असहाब पर। साहिबो, हम जिस शख्सियत को याद करने के लिए जमा हुए हैं उसकी यादों का हक अदा नहीं हो सकता। और जब ये बात मैं कह रहा हूं तो किसी गुलू और मुबालगे के तहत नहीं कह रहा हूं, बल्कि इसलिए कह रहा हूं कि उसने अपनी पूरी जिंदगी वक्फ कर दी थी दीन और ईमान की सरबलंदी के लिए, दीन के शऊर को आम करने के लिए, लोगों की जिंदगी में इस्लाम की आफाकी तालीमात को उतार देने के लिए। अभी जो बातें कही गई मैं उन सबको दोहराना नहीं चाहता, वक्त भी बहुत हो गया है जी। सिर्फ एक बात मुझे ये कहने की इजाजत दीजिए कि अगर मौलाना ने कुछ न लिखा होता तो सिर्फ आदाब जिंदगी होती, तो अभी मैं आपको बताता हूं कि गैर मामूली बात थी। जैसे कि हजरत अमीर जमात अभी फरमा रहे थे कि बहिश्ती जेवर के बाद वो दूसरी ऐसी किताब है जो हर घर के अंदर हर खानदान जो है उसकी जीनत रही है और उसकी मालूमात का सरचश्मा रही। अगर हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी साहब ने हमारी खवातीन की बेदारी के लिए, उनके शऊर को, उनमें दीनी शऊर को आम करने के लिए बहिश्ती जेवर की तालीफ की, या जिन लोगों ने तालीफ की उस पर अपनी मोहर लगाई, लेकिन मौलाना मोहम्मद यूसुफ इस्लाही साहब का कारनामा यह है कि उन्होंने जदीद जमाने के तमाम तकाज़ों को मलहूज़ नजर रखते हुए और इंतहाई आसान जबान में दीन की रूह जो है वो क्या होती है वो आदाब जिंदगी में हमारे लिए रखी। और मेरी नजर में वो आदाब जिंदगी से ज्यादा हर इंसान के लिए, मैं मुसलमान नहीं कह रहा हूं, हर इंसान के लिए निसाब जिंदगी, और उसको आम करने की जरूरत है, दूसरों तक पहुंचाने की जरूरत है। ये गैर मामूली बात है। वो माफ कीजिएगा, अभी बात कही गई, उनकी कुरान पर और हदीस पे जो निगाह थी वो तो उनकी तहरीरों से जाहिर ही है, लेकिन एक बात जो उन्होंने बड़ा काम किया जिसकी का तस्करा हजरत अमीर जमात ने भी किया, वो आसान फिक्र के जरिए उन्होंने हमारे घर घर में, माफ कीजिएगा, हर आदमी को और हर खातून को मुफ्ती बनाने का काम कर दिया। वैसे भी माफ कीजिएगा, इस्लाम में कोई जो है वो रब के और बंदे के बीच में कोई नहीं होना चाहिए, और उन्होंने इसी बात को पे मलूज़ खातिर रखते हुए जिस तरह आसान फिक्र की तदवीन की, लोगों के साथ सामने पेश किया, वो गैर मामूली बात है। एक बात मुझे उनसे नियाज हासिल रहा है, जैसे तस्करा किया गया, मैं उन खुश नसीबों में हूं जिन्हें मौलाना ने बुलाया रामपुर जामिअतुस सालिहात में, मुझे वहां उनकी जाने का मौका मिला, उनके काम को देखने का मौका मिला, वो तो अपनी जगह गैर मामूली था। एक बात जो मेरे नजदीक बहुत अहम है वो ये है
کہ مولانا جماعت اسلامی سے پوری طرح وابستہ تھے، راسخ العقیدگی کے ساتھ وابستہ تھے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن ان کے یہاں کسی طرح کا جماعتی اور مسلکی اناد نہیں تھا کسی سے، یہ بڑی بات ہے۔ وہ سب سے ملتے تھے، اپنی بات کہتے تھے، دوسرے کی بات سنتے تھے، یہ بڑی بات ہے۔ اور اسی لیے ہم سب دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کس طرح سے قرآنی بصیرت کو اپنے لیے ہردجا بنایا اور دوسروں تک اسے پہنچایا، یہ مولانا کا بڑا کام ہے۔ صاحبو، معاملہ یہ ہے تو اصلاحی صاحب جس نسل سے تعلق رکھتے تھے، حضرت امیر جماعت اسلامی کی موجودگی میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے یہ شرف اور سعادت حاصل ہے کہ میرا ان کا رشتہ اس وقت کا تھا جب جماعت اسلامی کا دفتر بازار چتلی خبر میں ہوا کرتا تھا، بازار مفتی کفایت اللہ کہلاتا ہے، اور میں ابواللیث اصلاحی صاحب، مولانا محمد یوسف صاحب، عبدالعظیم صاحب، جی افضل صاحب، اس کے علاوہ مسلم صاحب 1525 سویوالان کو میں کبھی نہیں بھول سکتا، اسی طرح سے میں یوسف صدیقی صاحب کو نہیں بھول سکتا۔ ان لوگوں کی جوتیاں سیدھی کر کے ہم اس قابل بنے ہیں کہ یہاں کھڑے ہوئے ہیں، اور مولانا محمد یوسف اصلاحی صاحب بھی اسی نسل سے تعلق رکھتے تھے۔ آج وہ ہمارے بیچ میں نہیں رہے ہیں، لیکن میں یقین دلاتا ہوں آپ کو، جیسا کہ فاضل کیا میں ہمارے ساتھی نے تلاوت سے آغاز کیا تھا، بلا شبہ وہ ہمارے بیچ زندہ رہیں گے، کیوں کہ ان کا کام ان کو زندہ رکھے گا۔ اور بقول شاعر، تمہیں کہتا ہے مردہ کون، تم زندوں کے زندہ ہو، تمہاری خوبیاں باقی، تمہاری نیکیاں زندہ۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند کرے، اور ان کے درجات بلند ہوں گے، اس میں مجھے کوئی شبہ نہیں۔ جس شخص نے اللہ کے دین کو نہ صرف خود اپنایا بلکہ دوسروں تک اس تندہی، اس انمار اور اس جاذبیت کے ساتھ پہنچایا، اس کے درجات کے بلند ہونے میں، اس کی قبر کے منور ہونے میں مجھے تو کوئی شبہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سلمان اسد، ان کے مشرف صاحب اور دیگر اہل خانہ جو ہیں، ان سب کو مولانا کے مشن کو جاری رکھنے کی ہمت دے، اور ہمیں یہ توفیق دے کہ جب تک یہ مولانا کے مشن کو آگے بڑھائیں، ہم ان کے ساتھ پیچھے پیچھے چلتے چلے جائیں۔ یہی ہمارا سچا خراج عقیدت ہوگا۔ خدا حافظ۔